सी बात है, अल्लाह को क्या जवाब देंगे जिसने आपको कव्वाम बनाया? बड़े कम लोगों को पता है कि आप मुगीरा की मदर हैं. मुगीरा माशाल्लाह हमारे रीजनल डायरेक्टर भी हैं पंजाब के. तो मुगीरा का बचपन कैसा था, इस पे थोड़ी रोशनी डालें आप. मुगीरा का आई एम प्राउड टू बी हिज मदर माशाल्लाह, बिकॉज ही इज सो लविंग, सो रिस्पेक्टफुल. लेकिन एक बात का तज़किरा करती हूँ कि मुगीरा 7 साल के थे जब मुझे इस बात का एहसास हो गया था कि आई एम नॉट इनफ फॉर हिम. अल्लाह. अच्छा. ही नीडेड हिज फादर. सही. और मुझे ये पता था ही लव्ड मी, ही रिलाइड ऑन मी, बट ही नेवर ट्रस्टेड मी फ्रॉम दैट एज ऑन. सही. क्योंकि लड़कों को ज़्यादा फादर स्ट्रॉन्ग की तरफ ज़ाहिर है फिगर चाहिए होता जी, है. जी. माओ की स्ट्रेंथ के ऊपर वो रिलाई नहीं कर सकते. इसकी मुझे बड़ा एक मुझे जो एक पावरफुल जो इनके बचपन की बात याद है वो मुझे ये याद है. बाकी तो चीज़ें नॉर्मल ही है. बहुत जगहों पे खासी एक लिहाज से सख्त मदर भी थी और ठीक ठाक मार भी लिया करती थी. लेकिन ये है कि एक और भी काम अच्छा हुआ जो अल्हम्दुलिल्लाह बड़ा अच्छा रह गया, वो ये कि मैं मुगीरा के दोस्तों में इंटरेस्ट लेती थी. हाँ, सही सही. इसने मुझे अल्हम्दुलिल्लाह बहुत फ़ायदा दिया. मुगीरा को तो मैं डायरेक्टली शायद वो नहीं कर सकती थी इन्फ्लुएंस, लेकिन जब मैंने एज अ ग्रुप किया तो वो माशाल्लाह मैंने देखा ना सिर्फ वो बल्कि दूसरों पे भी अच्छा असर हुआ और मैंने देखा कि मैं खासी इफ़ेक्टिव भी साबित हुई. दोस्तों में इंटरेस्ट लेना मदर्स के लिए बड़ा इम्पोर्टेंट है, मैं समझता हूँ. बल्कि मैं भी एक टीचर हूँ. वो स्टूडेंट्स मैंने बड़े आगे जाते देखे हैं जिनकी मदर्स वाकई उनके दोस्तों के बारे में जानती हैं और दोस्तों के बारे में कंसर्न है कि कहाँ उठता बैठता है, किन से मिलता है. तो वैसे यहाँ से मुझे याद है कि फ़ादर्स को हमेशा मैं एक नसीहत करता हूँ माजरत के साथ कि फ़ादर्स का रोल क्यों कम है, मतलब पेरेंटिंग में, स्पेशली हमारे माशरे में. मैं बहुत कॉमन है ये इशू. फादर्स को कहो ना कि आपको ज़्यादा टाइम देना चाहिए, माइंड कर जाते हैं. वो मिसालें देते हैं, कहते हैं सहाबा तो सारी उम्र बाहर रहे हैं, उन्होंने बिज़नेस किया है, जिहाद पे गए हैं, तो मदर की है सोलली तरबियत और ज़िम्मेदारी. तो डू यू थिंक द सेम? क्या मदर की है तरबियत, सारी की सारी ज़िम्मेदारी मदर मैंने की? आपको बताया कि मुगीरा 7 साल के थे और मुझे इस बात का पता चल गया था कि आई वाज नॉट इनफ फॉर हिम. मुझे नहीं पता कि फादर्स कैसे ये कह के इसको जस्टिफाई कर सकते हैं. मुझे तो ये, मैं उनको डिफाई नहीं करती हूँ क्योंकि ऑब्वियसली जो लोग ये बात कर रहे हैं उन्होंने बड़ी बड़ी मिसालें दे दी हैं. मैं तो बहुत ही कमतर हैसियत की हूँ, लेकिन मैंने आपको बात अपनी बता दी जो मेरा तजुर्बा है. बिल्कुल सही. अच्छा, इसके सिलसिले में मुझे पिछले दिनों मेरी कहीं एक मीटिंग थी. वो किसी जगह पे वो लोग बात कर रहे थे कि हमें ये बहू सास कोर्सेज़ कराने चाहिए, शौहर बीवी कोर्सेज़ कराने चाहिए वगैरह वगैरह. करना तो चाहिए जी. शादी से पहले के कोई कोर्सेज़ कराने चाहिए वगैरह. तो उसके अंदर ये फलाही ख़ानदान वाले जो हैं, मेरी बहन आफिया सरवर वगैरह और इनकी टीम भी आई हुई थी. इन लोगों ने वहाँ पर बैठ के एक बात की और उस बात ने मुझे बहुत हार्ड स्ट्रक किया. सही. ये लोग कहने लगे, देखे जी बात असल में ये है, इन सारे कोर्सेज़ में 99% औरतें बैठी होती हैं, मर्द 1% भी नहीं होते. जो 1-2% होते हैं वो भी लैक ऑफ इंटरेस्ट की वजह से और माहौल ना बनने की वजह से छोड़ के चले जाते. हालांकि ये सारा काम करने का ही मर्द का है. आप देखिए पॉलिसी मेकिंग में तो हम मर्द को नहीं निकाल सकते. सही. और हमारा मर्द क्या करता है, बहुत अफसोस के साथ कहूँगी, शौहर सास भी और बहू का झगड़ा है, मर्द इंतज़ार में रहता है, लड़ने दो, जो कामयाब होगी ना मैं उसके साथ लग जाऊँगा. बीवी चल गई तो उसके साथ चल के माँ के साथ ज़्यादती कर लेता है, और माँ अगर ओवर पावर कर गई तो माँ के साथ मिलके बीवी को चोटी पकड़ के घर से निकाल देता है. हाउ बैड. आप कब तक अपनी जिम्मेदारियों से बचेंगे? इसी तरह औलाद जो है, अगर मेरे कोई ड्रीम्स हैं अपने बच्चों के बारे में और आपका ख्याल है कि सिर्फ ये ड्रीम्स यहाँ पे रखने में वो आपके वहाँ पे पूरे भी हो जाएंगे, कभी ऐसा नहीं होगा. सही. पैगंबरों के ड्रीम्स नहीं पूरे हुए ऐसे जो सैयदुल खलाइक थे जी. तो आपके कैसे ड्रीम्स पूरे हो जाएंगे? ट्रू. सबसे पहले तो आपकी वेरी सिंसेरिटी अपनी औलाद के साथ और इखलास आपका स्टेक पर है. सही. दूसरी बात है, अल्लाह को क्या जवाब देंगे जिसने आपको कव्वाम बनाया? सही बात. सही बात. तो ज़रा जिम्मेदारी का एहसास कीजिए. ये चीज़ें ख्वाबों से बातों से नहीं पूरी होती. इनके लिए वर्किंग करनी पड़ती है और बहुत हार्ड वर्क करना पड़ता है. 50 जगहों पे फेल होते हैं. ट्रू. बिल्कुल ठीक. एक सवाल बड़ा आता है कि
ٹاکسک ان لاز سے کیسے آج کی خواتین جو ہے ڈیل کریں؟ یعنی جوائنٹ فیملی سسٹم ہے, مرد نہیں دے سکتا سیپریٹ اکوموڈیشن فار واٹ ایور ریزن, تو چلیں عورت کہتی ہے میں آپ کا ساتھ دیتی ہوں, ساتھ رہتی ہوں, لیکن ان لاز آر ویری ٹاکسک, ماحول کچھ ایسا ہے, تو اس میں کیا عورت کیا کر سکتی ہے؟ اس میں اب یہ ہے کہ ایک یہ تو ہماری جو بنیادی مجبوری ہے, جو فائنانسز ہیں, وہ ایک اتنی بڑی چیز ہے, اس کو انکار نہیں کیا جا سکتا. لیکن یہ ہے کہ اس کے سلسلے میں ویسے اب تو تھنگس چینج ہو رہی ہیں. میرے اپنے دونوں بیٹے شادی شدہ ہیں اور دونوں میرے ساتھ رہتے ہیں. تو میں نے بھی ایک تھوڑا سا, جیسے میں نے آپ کو بتایا نا کہ مجھے تجربے کرنے کا شوق ہے, تو میں نے بھی ایک تجربہ کچھ کیا ہے. فی الحال تو کامیاب ہے, اللہ اس کو کامیابی رکھے. میں نے دونوں بیٹوں کو ڈے فرسٹ سے اپنے اپنے پورشنز میں الگ رکھا ہے. اچھا. ان کے کچنز الگ ہیں. بیسیکلی کچن الگ ہوتا ہے تو آپ الگ ہوتے ہو. ٹھیک. تو اس کے ساتھ یہ ہے کہ میری کوشش یہ ہوتی ہے کہ ہم رہتے تو ایک پریمیسس میں ہیں, لیکن یہ کہ ہم ایک دوسرے کا رستہ نہ ہی کاٹیں تو اچھا ہے. انٹرفیئرنس نہیں ہونی چاہیے. بالکل نہیں. اور اس میں میں تھوڑا سا اپنے آپ کو بھی کروں گی, میں بالکل انٹرفیئر نہیں کرتی الحمدللہ. اور یہ ہے کہ بہوؤں سے بلا وجہ کے نہیں مطالبے کرتی, نہ ہی ان کے پورشنز میں جا جا کے دیکھتی ہوں کیسے کام کیے ہیں, یہ کیا ہے یا وہ کیا ہے. اعتراض کئی دفعہ کرتی بھی ہوں تو فوراً اپنے آپ کو سمجھا لیتی ہوں کہ میرا کام نہیں ہے, یا تو میں ان کے کام جا کے سیدھے کرو. تو وہ بھی میں نے دیکھا الحمدللہ میرا تجربہ اس لحاظ سے اچھا ہوا کہ وہ بچے بھی الگ نہیں ہو سکے. ماں باپ کا بھی شوق ہے بچے اکٹھے رہے, لیکن جو میں نے ان کو بڑی اچھی پرماننٹ ایک سیپریٹ سیٹنگ کر دی ہے, میں نے دیکھا اس کا خاصا ہی فائدہ ہوا ہے. تو یہ ہے کہ اس صورتحال میں, اچھا چلیے یہ تو وہ صورتحال ہے جو کہ آئیڈل ہے, جس میں ہم کچھ کر سکے. کئی دفعہ چیزیں آپ کے ہاتھ سے نکل جاتی ہیں, اس میں یہ سمجھتی ہوں یہاں پہ کردار مرد کو ادا کرنے کا ہے, مرد کو ادا کرنے کا. میرے جو دونوں بیٹے ہیں ظاہر ان کو بھی یہ مسئلہ پیش آیا ہے, بہت ساری جگہوں پہ ان کو ماں اور بیوی کو کرنا پڑا ہے. اور مغیرہ کے بارے میں کیونکہ وہ ان کی سر شادی کو زیادہ ٹائم ہوا ہے, انہوں نے اس بارے میں کیا بھی ہے اور انہوں نے اس ذمہ داری کا احساس کیا ہے. اور ان کا جو ہے باڈی لینگویج نے ماں کو اور باپ کو یا ساس سسر کو یہ بتایا ہے کہ نہیں, لمٹس یہ والی ہے, رسپیکٹ کے ساتھ. اسی لیے قوام ہے نا مرد, کیونکہ وہ یہ سٹیپ لے سکتا ہے اور اس کو ذمہ داری شو کرنی چاہیے. ہر ایک کے رائٹس ہیں, اسے اپنے فرائض سر انجام دینے چاہیے, اور سارا برڈن وہ عورت پہ نہ ڈال دے کہ بس اب ناؤ یو ڈیل ود اٹ, ایسا ہی ہے, میں کچھ نہیں کر سکتا. اور بعد میں کہہ دینا کہ میری ماں کو بھی خوش نہیں کر سکی, تو یہ کیا بات ہوئی بھائی؟ صحیح بات ہے. تو پھر بہت برڈن جو ہے ہماری خواتین. تو یہ ہے کہ اپنی رسپانسبلٹی کو لوگوں پہ نہ ڈالیں, خود ہی اٹھائے. صحیح بات ہے. ایک بڑا ایشو اوور تھنکنگ کا ایشو مردوں میں بھی ہے, لیکن ظاہر ہے کہ ہماری خواتین مینٹلی بہت اسٹریسڈ ہوتی ہیں. تو سیلف فلفلمنٹ والی لائف وہ کیسے اس طرف آئیں, اوور تھنکنگ کم کریں, اپنے آپ کو بزی کریں, پڑھائی شروع کر دیں, آن لائن کچھ شروع کریں, کیا کریں؟ اس میں یہ ہے کہ بڑی خوبصورت وہ حدیث ہے, مجھے اس کے سارے کے الفاظ یاد نہیں ہیں. اس میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک لفظ ولا تحسسوا کا بولا ہے, جی حساس نہ بنو. وہ جس کو آپ کہہ رہے ہیں نا اوور سینسٹیو کیوں ہو رہے ہیں, تو یہ ہے کہ عورتوں نے اپنے آپ کو میزریبل سمجھنا چھوڑ دیں بھائی. ٹھیک ہے آپ کے 5 گھنٹے آپ کی اوور پاورنگ اور اوور بیئرنگ سانس لے لیتی ہے, اگلے 4 گھنٹے شوہر لے لیتا ہے, مزید 2 گھنٹے بچہ لے لیتا ہے. اسٹل یو اسٹل ہیو گاٹ اراؤنڈ 9 to 8 hours. Do something useful about them.